बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 880 की एक नए साल की नई वीडियो के साथ डॉक्टर फैज़ुल हसन नसीम अपने दोस्तों की खिदमत में हाज़िर है। आपको याद है 31 दिसंबर और 1 जनवरी की दरमियानी शब बेशुमार पैगामात सोशल मीडिया पर दोस्तों की तरफ से मौसूल हुए। हमने भी दोस्तों को ये पैगामात भेजे। तमाम पैगामात का लुब्बे लुबाब ये था कि आपके लिए ढेर सारी दुआएं, आपके लिए एक बाबरकत ज़िंदगी, एक नया साल, एक खुशहाल साल, ऐसा साल जिसमें आपको कोई गम ना हो, कोई दुख ना हो। अल्लाह ताला इस साल में आपको बहुत सारी कामयाबियां नसीब करे, आपको एक खुशहाल ज़िंदगी अता करे, आप अपने अहल खाना के साथ एक खुशगवार ज़िंदगी गुजारें। एक नया साल जो आपके लिए खुशियाँ, बरकतें, रहमतें लाए। ये वो दुआएं थीं जो हमने इन पैगामात के ज़रिए एक दूसरे को भेजी। लेकिन मैं तब से एक बात सोच रहा हूँ कि क्या सिर्फ़ इन दुआओं के ज़रिए हम एक खुशगवार साल, एक खुशगवार ज़िंदगी हासिल कर सकते हैं। दुआओं की अहमियत से कोई इनकार नहीं। दुआएं यकीनन करनी चाहिए, दुआएं देनी चाहिए, दुआएं लेनी चाहिए। क्यों कि इन दुआओं के ज़रिए अल्लाह ताला जब चाहे हमारी किस्मत में, हमारे हालात में तब्दीली ला सकता है। लेकिन सिर्फ़ दुआओं से अगर ज़िंदगी और हालात तब्दील हो जाते तो फिर इंसान को इस ज़िंदगी में कुछ करने की ज़रूरत महसूस नहीं होती। जी, मुर्शद ने कहा था कि अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। सिर्फ़ दुआओं के ज़रिए आप अपनी ज़िंदगी को जन्नत या जहन्नम, खुशगवार या तकलीफ़ दह नहीं बना सकते। आप ज़रूर दुआएं दीजिए, दूसरों के लिए दुआएं कीजिए कि अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी में खुशियाँ लाए, उनकी ज़िंदगी को खुशगवार बनाए, उनकी ज़िंदगी को खुशहाल बनाए। लेकिन इसमें अपना हिस्सा ज़रूर डालिए। और ये वो बात है जो आज मैं अपने दोस्तों के साथ करने लगा हूँ कि हम दूसरों की ज़िंदगियों में खुशियाँ लाने के लिए किस तरह से अपना हिस्सा डाल सकते हैं, या वो कौन सा हिस्सा है जो हमें डालना चाहिए अपने दोस्तों की ज़िंदगियों में खुशियाँ लाने का, एक फलाह और बहबूद से मुज़य्यन ज़िंदगी लाने का। क्या किया जा सकता है कि जिसके ज़रिए हम अपनी ज़िंदगियों को भी बेहतर बना सकते हैं, अपने दोस्तों की, अपने अहल खाना की ज़िंदगियों को भी बेहतर बना सकते हैं, और यूँ हकीकी मानों में हम किसी भी साल को खुशगवार बना सकते हैं। फैज़ अहमद फैज़ की एक नज़्म मुझे याद आ रही है, और वो नए साल के हवाले से ही उन्होंने लिखी। उन्होंने कहा कि नए साल बता तुझ में नयापन क्या है, ए नए साल बता तुझ में नयापन क्या है, हर तरफ खल्क ने क्यों शोर मचा रखा है। रोशनी दिन की वही, तारों भरी रात वही, आज हमको नज़र आती है हर एक बात वही। आसमां बदला है अफसोस न बदली है ज़मीं, एक हिंदसे का बदलना कोई जिद्दत तो नहीं। अगले बरसों की तरह होंगे करीने तेरे, किसे मालूम नहीं 12 महीने तेरे। तू नया है तो दिखा सुबह नई, शाम नई, वरना इन आँखों ने देखे हैं नए साल कई। और ये कितना बड़ा सच है। हम अपनी ज़िंदगी का एक जायज़ा लें तो कई सालों पर मुहित ये तवील सफ़र आपको ये एहसास दिलाता है कि आपने कितने ही नए साल इसी तरह से आते हुए देखे, लेकिन क्या वाकई वो आपकी ज़िंदगी में कोई अच्छी तब्दीली लाने का बायस बने। दरअसल ये साल का काम ही नहीं कि वो आपकी ज़िंदगी में एक खुशगवार तब्दीली लाए। बुनियादी तौर पर तो ये हमारा काम है कि हम अपनी ज़िंदगी में किस तरह से खुशगवार तब्दीली ला सकते हैं। हमें खुद से कुछ करना पड़ेगा। और जनाब क्या करना पड़ेगा? अपने दिल को टटोलिए, अपने आप से पूछिए आपके दिल में कितने लोगों के बारे में कोई रंजिश मौजूद है। जब तक आप इस रंजिश को ख़त्म नहीं करते, इस नाराज़गी को ख़त्म नहीं करते, ना आपकी ज़िंदगी में कोई खुशगवार तब्दीली आ सकती है, ना ही उस दोस्त की, उस शख्स की ज़िंदगी में तब्दीली आ सकती है जिसके बारे में आपने दिल में रंजिश रखी हुई है। अगर आप नए साल में वाकई कोई तब्दीली लाना चाहते हैं तो फिर आपको अपने दिल से ये रंजिश ख़त्म करनी होगी, ये नाराज़गी ख़त्म करनी होगी। उस दोस्त को सिर्फ इतना कह दीजिए कि यार मैं तुमसे नाराज़ था, मुझे तुम्हारी ये बात बुरी लगी, लेकिन अब मैं इस बात को भूल जाना चाहता हूँ। आओ हम मिलकर इस नए साल का आगाज़ करें।
اپنی زندگی کا جائزہ لیجئے، آپ نے پچھلے سال کون سے کام جو آپ کو کرنے چاہیے تھے وہ آپ نے نہیں کیے۔ اگر آپ یہ اندازہ لگا سکیں، اس بات کا جائزہ لے سکیں، تو پھر اس سال کے لیے عہد کیجئے کہ اس سال آپ وہ کوتاہی نہیں کریں گے۔ جو کام، جو جد و جہد، جو اسٹرگل آپ کو کرنی چاہیے تھی وہ آپ یقیناً کریں گے، اور جب آپ اس عہد پر عمل کریں گے تو یقیناً اس نئے سال میں جس کی آپ خواہش رکھتے ہیں، آپ طالب علم ہیں، سوچئے کہ آپ نے پچھلے سال میں اپنی تعلیم کے حوالے سے کیا کمی چھوڑی، کیا اس کمی کو اس سال پورا کیا جا سکتا ہے، اور اگر کیا جا سکتا ہے تو کس طرح سے کیا جا سکتا ہے۔ اپنی محنت کو بڑھائیے، سیکھنے کی لگن بڑھائیے، سیکھیے، علم حاصل کیجئے، محنت کیجئے۔ آپ گھر کے سربراہ ہیں، دیکھیے کہ آپ کو اپنے گھر کے اندر کون کون سی چیزیں ایسی ہیں جو ضرورت ہے، جن کی آپ کے اہل خانہ کو جن کی ضرورت ہے، آپ ان ضرورتوں کا جائزہ لیجئے۔ ان ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے آپ کو کیا کرنا چاہیے وہ کام کیجئے۔ آپ اپنے گھر سے باہر نکل کے دیکھیے، آپ کو اپنے محلے میں، گلی میں کچھ کام ایسے نظر آئیں گے جو آپ کر سکتے ہیں۔ اپنے دوستوں کو، اپنے محلے داروں کو ساتھ ملائیے اور ان کے ساتھ مل کر اس کام کو سر انجام دینے کی کوشش کیجئے، اور اسی بات کو پھیلاتے چلے جائیے شہر، ملک، جی پوری دنیا کے حوالے سے۔ ہم کیا کر سکتے ہیں، ہم کیا حصہ ڈال سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ ماحول کے حوالے سے آج کل بہت باتیں ہو رہی ہیں، ماحول میں جو تبدیلی آ رہی ہے، موسمیاتی تبدیلی جو آ رہی ہے، اس حوالے سے سوچئے ہمارا حصہ اس میں کتنا ہے، ہم اس میں کیا حصہ ڈال سکتے ہیں۔ اگر ہم اپنے ماحول کو صاف ستھرا رکھنا ہی شروع کر دیں تو یقیناً وہ ایک خوشگوار سی تبدیلی ہمارے ماحول میں آئے گی، اور اس کا اثر اگر ہم میں سے ہر شخص یہ کام کرنا شروع کر دے تو اس کا اثر نہ صرف کہ گھر پر، محلے پر، شہر پر، ملک پر پڑے گا، بلکہ پوری دنیا کی ماحول پر اس کا اثر پڑ سکتا ہے۔ ہم جتنا فاسل فیول، پیٹرولیم استعمال کرتے ہیں، اس میں کوئی کمی لائی جا سکتی ہے۔ پیٹرول کے استعمال میں، فاسل فیول کے استعمال میں کمی لانے کی کوشش کیجیے۔ یقیناً اجتماعی طور پر جب ہم سب مل کر اس کام کو کریں گے تو ہمارے ماحول میں ایک اچھی تبدیلی آئے گی، اور وہ موسمیاتی تبدیلیاں جو ہمارے لیے، ہماری زندگی کے لیے، انسانی زندگی کے لیے اس دنیا میں خطرے کا باعث بنتی چلی جا رہی ہے، ہم لانے میں کامیاب ہوں گے۔ بہت ساری باتیں، لیکن ہم سب کو بیٹھ کر سوچنا پڑے گا، کیا ہم نے نہیں کیا، کیا ہمیں کرنا چاہیے تھا، کیا ہم اس سال میں وہ کام کر سکتے ہیں؟ یقیناً کر سکتے ہیں۔ جتنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں صلاحیتیں دی ہیں وہ ہم تو ابھی ان کا بھرپور استعمال ہی نہیں کر رہے۔ ذرا سوچئے تو کسی وقت بیٹھ کے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کتنی صلاحیتیں دی ہیں۔ ایک ایک صلاحیت، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ کی کسی ایک نعمت کا ہی آپ شمار کرنا شروع کر دیں، اس کا حساب کتاب لگانا شروع کر دیں، آپ نہیں لگا سکتے۔ یہ ہوا جس میں آپ سانس لیتے ہیں، وہ آکسیجن جو ہماری زندگی کو برقرار رکھنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے، وہ پانی جو ہماری زندگی کا ایک جزو لا ينفک ہے، کھانے پینے کی اتنی ساری نعمتیں ہیں جو اللہ کی ذات نے ہمیں دی ہوئی ہیں، ہمارے اپنے جسم کی ایک ایک صلاحیت، ہمارے بولنے کی صلاحیت، چلنے پھرنے، اٹھنے بیٹھنے، بھاگنے دوڑنے کی صلاحیت، ایک ایک نعمت کا اگر آپ حساب کتاب کرنا شروع کر دیں، ہم نہیں کر سکتے۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے اتنی زیادہ صلاحیتیں اور نعمتیں ہمیں دے رکھی ہیں تو کیا ہمیں انہیں مثبت طور پر استعمال نہیں کرنا چاہیے؟ یقیناً کرنا چاہیے۔ اور آج کی اس ویڈیو کا، اس سال کی پہلی ویڈیو کا ایک بنیادی پیغام میرا اپنے دوستوں کے لیے یہی ہے، گزشتہ سالوں کا جائزہ لیجئے، دیکھیے کیا ہمیں کرنا چاہیے تھا، ہم نے نہیں کیا۔ آئیے مل کر عہد کریں کہ جناب اس سال ہم وہ کوتاہی نہیں کریں گے، ہم اپنی زندگیوں میں، اپنے اہل خانہ کی زندگیوں میں، اپنے دوستوں کی زندگیوں میں، اور پھر یوں اپنے پورے ملک، اپنی دنیا میں وہ تبدیلی لانے کی کوشش کریں گے جو ہمیں لانی چاہیے تاکہ ہم سب اپنی زندگیوں کو خوشگوار بنا سکیں۔ یہ تو وہ مختصر سی گفتگو تھی جو میں اپنے دوستوں سے کرنا چاہ رہا تھا نئے سال کے حوالے سے۔ میری بھی ڈھیر ساری دعائیں آپ کے لیے، اور میں بھی اپنے طور پہ یہ کوشش کروں گا یقیناً کہ وہ سب کچھ ہم کر سکیں، میں کر سکوں اور اس میں اپنا حصہ ڈال سکوں۔ اور اس میں ایک حصہ میرا یہ ہے کہ 8 سے 80 کے دوستوں کے لیے اچھی ویڈیوز ہم پلان کر چکے،
इस साल के लिए हमने जो इब्तदाई वीडियोस प्लान की हैं जनाब, हम समझते हैं कि वो इंशाल्लाह बड़ी मज़े की वीडियोस होंगी, आप उन्हें एंजॉय करेंगे। हमारी इन वीडियोस का इंतज़ार कीजिए। पैगाम को आम करने में अपना हिस्सा डालिए, अपने दोस्तों तक इन वीडियोस के लिंक्स भेजिए और उन्हें भी दावत दीजिए इन वीडियोस को देखने की, और फिर इन वीडियोस के अंदर जो पैगाम है उसे दूसरों तक पहुंचाने में हिस्सेदार बनिए। ये सदका जारिया है। इल्म की कोई बात, हिकमत की कोई बात, अच्छी कोई बात जब आप दूसरे दोस्तों से शेयर करते हैं तो आप अपना हिस्सा डाल रहे होते हैं सदका जारिया के तौर पर, और ये सदका जारिया का इसका फ़ायदा होता रहेगा जब तक दूसरे इंसान इन अच्छी बातों को सुनते रहेंगे और इन पर अमल करते रहेंगे। फैज़ुल हसन नसीम को आइंदा वीडियो तक दीजिए इजाज़त। इंशाअल्लाह जल्द ही एक बहुत ही मज़े की वीडियो के साथ आपके साथ मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।